बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम और शुक्र के साथ आज की वीडियो करते हैं जी शुरू। आज की इस वीडियो में हम आपको हकीम लुक़मान की ज़िंदगी और इनकी नसीहतों के बारे में बताएंगे। हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह का नाम तो बचपन से ही सुनते चले आ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनके नाम से कुरान करीम में एक सूरत नाज़िल फरमाई है जिसकी क़यामत तक तलावत होती रहेगी इंशाअल्लाह। लेकिन बहुत कम लोग इस बात से वाकिफ़ हैं कि हज़रत हकीम लुक़मान कौन थे। अल्लाह ताला ने इनके नस्ब, ख़ानदान और ज़माना के बारे में तो अपने कलाम में कोई ज़िक्र नहीं किया, लेकिन इनके हकीमाना अक़वाल का ज़िक्र फरमाया है। ताहम कदीम तारीख़ इस बात की गवाही देती है कि इस नाम का एक शख्स सरजमीन अरब पर मौजूद था। अलबत्ता उनकी शख्सियत और नस्ब के बारे में इख्तलाफ पाया जाता है। एक रवायत के मुताबिक वो हज़रत अबू अयूब अलैहिस्सलाम के भांचे या खालाजाद भाई, जबकि दूसरी रवायत से हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम का हम असर होना मालूम होता है। अक्सर मुअर्रिखीन की राय है कि हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह अफ्रीकी नस्ल थे और अरब में इनकी आमद बहैसियत ग़ुलाम हुई थी। जमहूर उलमा का इत्तफ़ाक़ है कि हकीम लुक़मान नबी नहीं थे और ना इन पर वही नाज़िल हुई, क्योंकि कुरान और हदीस में किसी भी जगह कोई ऐसा इशारा मौजूद नहीं जो हकीम लुक़मान के नबी या रसूल होने की दलालत करता हो। गर्ज ये कि अल्लाह ताला ने हकीम लुक़मान को नबूवत अता नहीं की, मगर हिकमत व दानाई से वाफर हिस्सा दिया। रवायात में आता है कि आप सूरत शक्ल के एतबार से अच्छे नहीं थे, जैसा कि मशहूर ताबई हज़रत सईद बिन मसीब रहमतुल्लाह अलैह ने एक हबशी से कहा था कि तू इस बात से दिलगीर ना हो कि तू काला हबशी है, इसलिए कि हबशियों में 3 आदमी दुनिया के बेहतरीन इंसान हुए हैं। हज़रत बिलाल हबशी रदी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रदी अल्लाह ताला अन्हु का ग़ुलाम महजा और हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह। गर्ज ये कि हकीम लुक़मान के हालात ज़िंदगी और ज़माना में इख्तलाफ के बावजूद पूरी दुनिया इनको एक मशहूर शख्सियत तस्लीम करती है। जाहलियत के मुतअद्दिद शोरा ने भी इनका तज़किरा किया है। अल्लाह ताला ने सूरह लुक़मान में हज़रत हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह की कीमती नसीहतों का ज़िक्र फरमाया है जो उन्होंने अपने बेटे को मुखातब करके बयान फरमाई थी। यह हकीमाना अक़वाल अल्लाह ताला ने इसलिए कुरान करीम में नकल किए हैं ताकि क़यामत तक आने वाले इंसान इनसे कोई फ़ायदा उठाकर अपनी ज़िंदगी को खूब से खूब तर बना सके और एक अच्छा मुआशरा वजूद में आ सके। पहली नसीहत शिरक से दूरी। सबसे पहली हिकमत अकायद की दुरुस्ती के मुतल्लिक़ है। ऐ मेरे बेटे, अल्लाह के साथ शिरक ना करना। यकीन जानो शिरक बहुत बड़ा जुल्म है। यानी अल्लाह ताला ही पूरी कायनात का खालिक और मालिक और राज़िक है, और इसके साथ किसी गैरुल्लाह को शरीक इबादत ना करना। इस दुनिया में इससे बड़ा जुल्म नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला की किसी मखलूक को इसके बराबर ठहराया जाए। यही वो पैगाम है जिसकी दावत तमाम अंबिया और रसूल ने दी थी कि मबूद हकीकी सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला है। वही इबादत करने वाला है, वही रिज़्क़ देने वाला है और पूरी दुनिया के निज़ाम को तन्हा वही चलाने वाला है। इसका कोई शरीक नहीं। हम सब इसके बंदे हैं और हमें सिर्फ इसी की इबादत करनी चाहिए। वही मुश्किल कुशा, हाजत रवा और ज़रूरतों को पूरा करने वाला है। दूसरी नसीहत, अल्लाह का इल्म हर चीज़ को मुहीत है। हकीम लुक़मान की दूसरी नसीहत अपने बेटों को ये थी कि इसका यकीन रखा जाए कि आसमान व ज़मीन और इसके अंदर जो कुछ है, इसकी एक एक ज़र्रा से अल्लाह जल्ला शानू अच्छी तरह वाकिफ़ है। कोई चीज़ भी इससे मख्फी नहीं और इस पर इसकी कुदरत भी मुकाम्मल है। कोई चीज़ कितनी भी छोटी से छोटी हो जो आम नज़रों से भी नज़र ना आ सकती हो, इस तरह कोई चीज़ कितनी ही दूर दराज पर हो, इसी तरह कोई चीज़ कितनी ही अंधेरों और पर्दों में हो,
اللہ تعالیٰ کے علم و نظر سے چھپ نہیں سکتی۔ غرض یہ کہ ہم دنیا کے کسی بھی میدان میں ہوں، تجارت کر رہے ہوں، درس و تدریس کی خدمات انجام دے رہے ہوں، ملازمت کر رہے ہوں، قوم و ملت کی خدمت کر رہے ہوں، لیکن ہمیں ہمارے ماں باپ اور کائنات کو پیدا کرنے والا ہماری زندگی کے ایک اہم لمحہ سے پوری طرح واقف ہے، اور ہمیں مرنے کے بعد اس کے سامنے کھڑے ہو کر زندگی کے ایک ایک پل کا حساب دینا ہے۔ اگر ہم نے کسی سے چھپ کر رشوت لی ہے، یا کسی شخص پر ظلم کیا ہے، یا کسی غریب کو ستایا ہے، یا کسی کا حق مارا ہے، تو ممکن ہے کہ ہم دنیا والوں سے بچ جائیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں اندھیر نہیں، اور ہمیں ضرور اس کا حساب دینا ہوگا۔ تیسری نصیحت، نماز قائم رکھنا۔ حکیم لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے یہ بھی فرمایا، بیٹا نماز قائم کرو۔ نماز ایمان کے بعد اسلام کا اہم ترین رکن ہے۔ نماز خود اہم ہونے کے ساتھ وہ دوسرے اعمال کی درستگی کا ذریعہ بھی ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جو کتاب آپ پر وحی کی گئی ہے اسے پڑھیے اور نماز قائم کیجیے۔ یقیناً نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ نماز میں اللہ تعالیٰ نے یہ خاصیت و تاثیر رکھی ہے کہ وہ نمازی کو گناہوں اور برائیوں سے روک دیتی ہے، مگر ضروری ہے کہ اس پر پابندی سے عمل کیا جائے، اور نماز کو ان شرائط و آداب کے مطابق پڑھا جائے جو نماز کی قبولیت کے لیے ضروری ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے کہ ایک شخص نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ فلاں شخص راتوں کو نماز پڑھتا ہے مگر دن میں چوری کرتا ہے، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی نماز عنقریب اس کو اس برے کام سے روک دے گی، لہٰذا ہمیں نمازوں کا اہتمام کرنا چاہیے۔ چوتھی نصیحت، اصلاح معاشرہ کے لیے کوشش کرنا۔ حکیم لقمان اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے آگے بڑھتے ہیں، اپنی ذات سے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے ساتھ معاشرہ کی اصلاح کی کوشش کرتے رہنا، یعنی اس بات کی فکر کرنا کہ سارے انسان اللہ کو مان کر، اللہ کی مان کر زندگی گزارنے والے بن جائیں۔ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی ذمہ داری کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بار بار بیان کیا ہے۔ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 71 میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں ایک دوسرے کے معاون اور مددگار ہیں۔ ان کے 4 اوصاف ہیں، اچھائیوں کا حکم کرتے ہیں اور برائیوں سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ ادا کرتے ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں۔ یعنی جس طرح ہر مومن پر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنا، نماز قائم کرنا اور زکوٰۃ ادا کرنا ضروری ہے، اسی طرح اچھائیوں کا حکم دینا اور برائیوں سے روکنا ہر ایمان والے کے لیے ضروری ہے، اگرچہ ہر شخص استطاعت کے مطابق ہی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا مکلف ہے۔ 5ویں نصیحت، حالات پر صبر کرنا۔ اپنے ساتھ دوسروں کی اصلاح کی کوشش کرنا ایسا عمل ہے کہ اس کی پابندی میں خاصی مشقت برداشت کرنی پڑتی ہے، اس پر ثابت قدم رہنا آسان نہیں، خصوصاً امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی خدمت کا صلہ دنیا میں معمولاً عداوتوں اور مخالفتوں سے ملتا ہے۔ اسی لیے حکیم لقمان نے اس کے ساتھ یہ وصیت بھی فرمائی، دین پر چلنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے میں جو مشکلات سامنے آئیں تو ان پر صبر کریں، جیسا کہ سورۃ العصر میں اللہ تعالیٰ زمانے کی قسم کھا کر ارشاد فرماتا ہے کہ تمام انسان خسارے اور نقصان میں ہیں مگر وہ لوگ جو اپنے اندر 4 صفات پیدا کر لیں، ایمان لائیں، نیک اعمال کریں، محض اپنی انفرادی اصلاح و فلاح پر قناعت نہ کریں بلکہ امت کے تمام افراد کی بھی کامیابی کی فکر کریں، دین پر چلنے اور اس کو دوسروں تک پہنچانے میں جو مشکلات آئیں ان پر صبر کریں۔ آخر میں آداب معاشرے سے متعلق 4 نصیحتیں ذکر کی گئی ہیں۔ اول، لوگوں سے گفتگو اور ملاقات میں متکبرانہ انداز سے رخ پھیر کر بات کرنے سے منع کیا گیا۔ دوسرے، زمین پر اکڑ کر چلنے سے منع کیا گیا۔
तीसरे दरमियानी रफ्तार से चलने की हिदायत दी गई। चौथे बहुत ज़ोर से शोर मचाकर बोलने से मना किया गया। इन तमाम ही नसीहतों का खुलासा ये है कि हर वक्त हम दूसरों का ख्याल रखें। किसी शख्स को भी, ख्वाह वो मुसलमान हो या काफिर, हम इसको जानते हो या ना जानते हो, लेकिन हमारी तरफ से कोई तकलीफ़ किसी भी बशर को नहीं पहुंचनी चाहिए, मगर हम इन अमूर से कोताही का काम लेते हैं। हालांकि इन अमूर का ताल्लुक़ हकूकुल इबाद से है और हकूकुल इबाद में हक तलफी इंसान के बड़े बड़े नेक अमाल को ख़त्म कर देगी। लिहाजा हमें चाहिए कि हकीम लुकमान रहमतुल्लाह अलैह की इन कीमती नसीहतों पर अमल करके एक अच्छे मुआशरे की तश्कील दें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया।